अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। मरकज़ अहले सुन्नत जामिया रज़विया मंज़र इस्लाम के यूट्यूब चैनल हम सबक दरस निज़ामी में आपका खैर मक़दम है। प्यारे बच्चों, जिन्होंने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी टच कर दें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे, और अपने साथियों से भी शेयर करें ताकि हमारी गुफ्तगू से ज़्यादा लोग फ़ायदा उठा सकें। साथ ही साथ बात पसंद आए तो लाइक भी किया करें, इससे हमारी हिम्मत भी बढ़ेगी। अगर कहीं पर कोई दुश्वारी हो तो आप कमेंट करके हमसे पूछ भी सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलो मआ कौलिल हुर्रा, इसका ताल्लुक मा क़ब्ल ही से है। ऐ सह्हा निकाहुल किताबियति व साबियतिल मुअमिनति बे नबिय्यिल मुक़िर्रति बे किताबिन ला आबिदति कवाकिब ला किताब लहा वलो मआ कौलिल हुर्रा। इससे पहले और भी मतन गुजरा, व निकाहुल मुहरिमी वल मुहरिमति वल अमतिल मुस्लिमति वल किताबिया वलो मआ कौलिल हुर्रा। गुफ्तगू ये थी कि मुसलमान बांदी से ऐसी किताबिया बांदी से भी निकाह करना जायज़ है अहनाफ के नज़दीक। वलो मा कौलिल हुर्रा, अगरचे आज़ाद औरत से निकाह पर कुदरत भी हो, आज़ाद औरत पर औरत से निकाह की कुदरत के बावजूद, कुदरत के साथ। तर्जुमा समझ में आया? मसला ये था कि इमाम शाफ़िई अलैहिर्रहमा ये फरमाते हैं कि अगर किसी शख्स को आज़ाद औरत से निकाह करने की कुदरत है तो जब तक आज़ाद से निकाह की कुदरत है उस वक्त तक वो बांदी से निकाह नहीं कर सकता। उसकी वजह इमाम शाफ़िई ने क्या बताई वो हमने कल जिक्र की थी। उन्होंने ये कहा कि वस्फ ये शर्त के दर्जे में होता है, शर्त की तरह अमल करता है। जैसे कि इंतिफाए शर्त के वक्त इंतिफाए हुक्म होता है, वैसे ही वो कहते हैं इंतिफाए वस्फ के वक्त इंतिफाए हुक्म होगा। और आयत करीमा में वस्फ का जिक्र हो गया है, मिन फतयातिकुमुल मुअमिनात, और शर्त का भी जिक्र हुआ, मन लम यस्तति मिनकुम तौलन, तुम में से जो आज़ाद पाक दामन औरतों से निकाह करने की कुदरत ना रखते हों, फमिम्मा मलकत ऐमानुकुम मिन फतयातिकुमुल मुअमिनात, तो अपने भाइयों की मोमिना बांदियों से, तुम्हारे भाई जिनके भाई के हाथ जिनके मालिक है, फमिम्मा मलकत ऐमानुकुम का माना है ऐमानु इख्वानिकुम, तुम्हारे भाइयों के हाथ जिनके मालिक हैं यानी उनकी बांदियां, तो उनसे निकाह कर लो अगर आज़ाद औरत से निकाह करने की कुदरत नहीं है। तो इमाम शाफ़िई अलैहि रहमत व रिज़वान ने अच्छा इसमें भी जिक्र किया मिन फतयातिकुमुल मुअमिनात, मोमिना बांदियों से, तो मोमिनात का वस्फ मौजूद है ना। तो इसी आयत करीमा से दोनों तरह का इस्तिदलाल इमाम शाफ़िई ने किया। उन्होंने कहा कि देखिए आज़ाद औरत से कुदरत ना हो तो शरीयत, तो कुरान पाक ने कहा कि बांदी से निकाह कर ले, ठीक है। तो शर्त जब तक नहीं पाई जाएगी, तो जब शर्त पाई जाए यानी आज़ाद औरत से निकाह करने की कुदरत अगर हो तो फिर बांदी से निकाह नहीं कर सकता, उन्होंने कहा। ऐसे ही उन्होंने कहा कि यहाँ पर बांदी का भी जो जिक्र है वो भी मोमिना के वस्फ के साथ है। तो उन्होंने कहा कि जब तक मोमिना बांदी का जब जिक्र है तो मोमिना बांदी ही से निकाह कर सकता है,
مومنہ کے علاوہ کتابیہ یا کافرہ باندی سے نکاح نہیں کر سکتا، کہ وصف جو ہے وہ شرط کی طرح ہے۔ بات سمجھ میں آ گئی؟ احناف کے نزدیک اگر آزاد عورت سے نکاح کرنے کی قدرت بھی ہو تب بھی باندی سے نکاح کرنا جائز ہے۔ وجہ اس کی کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے بیٹا، ایک لفظ کبھی ہم بولتے ہیں تو لفظ جس معنی پر دلالت کرتا ہے وہ معنی اس کا منطوق کہلاتا ہے۔ کیا کہلاتا ہے؟ منطوق، ہے نا؟ اور جس معنی پر اس کی دلالت نہیں ہوتی ہے لیکن وہ اس منطوق سے سمجھ میں آتا ہے، اسی کو مفہوم کہتے ہیں۔ پھر وہ مفہوم دو طرح کا ہوتا ہے، کبھی مفہوم موافق ہوتا ہے منطوق کے، اور کبھی مفہوم منطوق کے خلاف ہوتا ہے، مخالف ہوتا ہے۔ میں نے کہا جیسے قرآن میں فرمایا من فتیاتکم المؤمنات، تم اپنی مومنہ باندیوں سے نکاح کرو، تو یہاں پر من فتیاتکم المؤمنات کی دلالت کس پر ہوئی؟ اس کا معنی کیا ہوگا؟ مومن باندیاں۔ تو مومن باندیاں بیٹا اس لفظ کا منطوق کہلائے گا، ہے نا؟ غیر مومن باندی اس کا منطوق نہیں ہے، یا ہے؟ اس سے ایک بات یہ بھی سمجھ میں آ رہی ہے، مومن کا جب وصف ذکر کیا تو اس سے ایک یہ بھی سمجھ میں آ رہا ہے، یہ بھی سمجھ میں آیا کہ غیر مومن سے نکاح نہ کرے، غیر مومن جو باندی ہو اس سے نکاح، یہ بھی سمجھ میں آ رہا ہے۔ کیا اس من فتیاتکم المؤمنات کی دلالت اس پر ہے؟ بولو، کیا لفظ اس کے لیے وضع کیا گیا ہے؟ نہیں، تو دلالت نہیں ہے بیٹا، لیکن سمجھ میں ایسا آ رہا ہے نا، اس لیے یہ منطوق نہیں کہلائے گا، مفہوم کہلائے گا۔ یہاں پر منطوق میں کیا تھا؟ مومنہ باندیوں سے نکاح کرو، یہ اس بات ہے بیٹا۔ اسی سے کیا سمجھا امام شافعی نے بھی سمجھا اور آپ کے سمجھ میں بھی آ رہا ہے، اس کا مطلب یہ نکلا کہ غیر مومنہ سے نکاح مت کرو۔ تو مت کرو یہ بیٹا سلب ہے۔ تو یہاں پر دلالت جس لفظ کی تھی وہ موجبہ تھا، اور اس سے جو مفہوم دوسرا سمجھ میں آ رہا ہے وہ سالبہ ہے، سلب ہے، اس میں وہ کیا ہے؟ نفی ہے اس کے اندر۔ تو اب بتاؤ وہ نفی اس ایجاب کے موافق ہوگی یا مخالف کہلائے گی؟ ارے بھائی یہاں ایجاب ہے تو وہاں نفی ہے، تو دونوں میں مخالفت ہوگی یا موافقت ہوگی؟ تو بیٹا وہ والا مفہوم ہے وہ مفہوم مخالف کہلائے گا، مفہوم موافق کہلائے گا؟ مفہوم مخالف کہلائے گا نا۔ تو گویا کہ امام شافعی نے مفہوم مخالف کا اعتبار کیا۔ کس کا اعتبار کیا؟ مفہوم۔ اور ایک بات یاد رہے، احناف کے نزدیک نصوص قرآنیہ میں مفہوم مخالف کا اعتبار نہیں ہوتا۔ کس کے نزدیک؟ احناف کے نزدیک۔ احناف یہ کہتے ہیں کہ ایک لفظ جس معنی پر دلالت کر رہا ہے وہ تو اس کا منطوق ہے، وہ تو مراد لیا ہی جائے گا، لیکن جس معنی پر اس کی دلالت نہیں ہے وہ تو مسکوت عنہ ہے، یعنی یہ تو اس سے ساکت ہے، یہ لفظ اس سے ساکت ہے۔ وہ الگ بات ہے، آپ اپنی عقل کے طور پر سمجھ لو، وہ ایک الگ بات ہے۔ مفہوم مخالف کی طرح طور پر آپ اس کو سمجھ رہے ہو، وہ ایک الگ بات ہے، لیکن لفظ کی اس پر کوئی دلالت نہیں ہے، لفظ تو اس سے ساکت ہے۔ جب ساکت ہے تو اس کی بنا پر وہاں یہ حکم نہیں لگایا جا سکتا کہ اس سے یہ تو ثابت کیا جائے گا کہ مومنہ باندیوں سے نکاح کرو، لیکن اس سے یہ ثابت نہیں کیا جائے گا کہ غیر مومنہ سے نکاح مت کرو، غیر مومنہ سے نکاح مت کرو، اس پر اس کی کوئی دلالت، یہ اس سے ساکت ہے۔ ٹھیک ہے، اس لیے احناف کے نزدیک نصوص قرآنیہ میں مفہوم مخالف کا اعتبار نہیں ہوتا ہے، اور امام شافعی نے مفہوم مخالف ہی کا اعتبار کر لیا۔ بات سمجھ میں آ گئی؟
ذہن بات آ گئی ہے؟ تو یہ ہماری طرف سے جواب دیا جائے گا کہ آپ نے مفہوم مخالف کے ذریعے سے استدلال کر لیا یہ، اور مفہوم مخالف سے استدلال کرنا ہمارے نزدیک صحیح، اس لیے ہمارے نزدیک بیٹا آزاد عورت سے نکاح کرنے کی قدرت بھی ہو تب بھی باندی سے بھی نکاح کر سکتا ہے، مومنہ باندی سے نکاح کر سکتا ہے، ساتھ ہی ساتھ کتابیہ سے بھی نکاح کر سکتا ہے، کیونکہ مفہوم مخالف پر لفظ کی کوئی دلالت نہیں۔ وجہ سمجھا؟ اس کے جوابات ہم اور بھی دے سکتے ہیں، لیکن وہ جوابات تھوڑے سے مشکل ہو جائیں گے، اس لیے وہ ہم یہاں پر ذکر نہیں کر رہے ہیں کہ شرط منع حکم میں عامل ہوتی ہے یا منع سبب میں، اس کو لے کر ہم ابھی جواب دے سکتے ہیں، لیکن وہ آپ کے لیے تھوڑی مشکل ہو جائے گی، بات تفصیلی بحث ہے، لیکن یہاں پر اتنی بات سمجھ میں آ گئی نا آپ کی۔ فرماتے ہیں وَلَوْ مَعَ طَوْلِ الْحُرَّةِ، اگرچہ آزاد پر قدرت ہو، المراد بطول الحرہ القدرت علی نکاحہا، طول حرہ سے مراد کیا ہے؟ آزاد عورت کے سے نکاح کرنے کی قدرت، بِأَنْ يَكُونَ لَهُ مَهْرُ الْحُرَّةِ، بہی طور کہ اس کے لیے قدرت ہو کس بات کی؟ مہر حرہ کی، آزاد عورت کو مہر دینے کی، بھئی ان کے مہر زیادہ ہوتا ہے باندی کے مقابلے، وَنَفْقَتُهَا، ایسی اس کا نفقہ، آزاد عورت کا خرچہ بھی زیادہ ہوگا، ہے نا، باندی کے بمقابل، تو ان پر قدرت ہو۔ وفیہ خلاف الشافعی، اس میں بھی امام شافعی علیہ رحمہ کا اختلاف ہے نا، وصف والی مسئلے میں، جیسے شرط میں تھا ویسے ہی وصف میں۔ اصل میں امام شافعی نے وصف کو شرط کے ساتھ ملحق کر دیا ہے، انہوں نے کہا کہ وصف نہ ہونے کی صورت میں ویسے ہی حکم نہیں ہوگا جیسے کہ شرط نہ ہونے کی صورت میں حکم نہیں ہوتا ہے۔ ہم تو ایک تو یہی کہیں گے وصف کو شرط کے ساتھ ملحق کرنا ہی صحیح نہیں ہے، مطلقاً وصف کو شرط کے ساتھ ملحق کرنا صحیح نہیں، وصف کے 3 درجے ہوتے ہیں، سمجھے نہیں؟ تو مطلقاً وصف کو شرط کے ساتھ ملحق نہیں، ہاں جہاں پر وصف بے معنی شرط ہو تو وہ وصف شرط کے ساتھ ملحق ہوگا، اور پھر شرط کے ساتھ جب ملحق کر دیا تو عدم شرط سے عدم حکم ہونا، یہ ہمارے نزدیک یہ بھی صحیح نہیں ہے، ہمارے نزدیک عدم شرط سے عدم سبب تو ہوگا لیکن عدم حکم نہیں ہوتا ہے۔ اب یہ ہم نے بتایا تھا کہ یہ تفصیلی گفتگو، تھوڑی سی باریک گفتگو ہے، یہ آپ کے لائق نہیں ہے، اس لیے ہم یہاں پر پیش بھی نہیں کرنا چاہتے اسے۔ فرماتے ہیں وفیہ خلاف الشافعی، اس میں امام شافعی کا اختلاف ہے، بناءً علی، اس پر بنا کرتے ہوئے کہ ان تعلیق بالشرط یوجب العدم عند عدم الشرط، کہ تعلیق بالشرط یہ واجب کر دیتی ہے عدم کو، یعنی عدم حکم کو واجب کرتی ہے عند عدم الشرط، شرط نہ ہونے کے وقت، یعنی شرط نہیں پائی جائے گی تو حکم بھی نہیں پایا جائے گا، یہ ان کا استدلال تھا۔ فقولہ تعالی، تو اللہ کا فرمان ہے وَمَن لَّمْ يَسْتَطِعْ مِنْكُمْ طَوْلًا الی آخر، من لم يستطع منكم طولا ان ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت ايمانكم من فتياتكم المؤمنات۔ دلہ، یہ اس آیت کریمہ نے دلالت کی اس بات پر، یا اس فرمان نے، اللہ کے اس قول نے دلالت کی اس بات پر، انہ لو کان لہ طول الحرہ، کہ اگر آدمی کو آزاد سے نکاح کرنے کی قدرت ہو، لم یجوز لہ نکاح الامتی، تو اس کے لیے باندی سے نکاح کرنا جائز، یہ امام شافعی نے استدلال کیا۔ تو مفہوم مخالف سے ہی تو استدلال ہوا ہے بیٹا، یہ ہے، ہم کہیں گے ہمارے یہاں پر نصوص قرآنیہ میں مفہوم مخالف کا اعتبار نہیں ہے۔ اما عندنا، رہا ہمارے نزدیک، فہو ساکت عن ھذا الحکم، ہمارے نزدیک یہ جو مفہوم مخالف سے آپ نے استدلال کیا نا، اس سے ہمارے نزدیک یہ آیت کریمہ ساکت ہے، آیت کریمہ اپنے معنی پر دلالت کر رہی ہے، اور جو دوسرا مفہوم ہے اس سے وہ ساکت ہے، اس کی اس پر کوئی دلالت نہیں ہے۔ فبقی الحکم علی تقدیر طول الحرہ، تو حکم باقی رہے گا، یعنی نکاح کرنے کا حکم باقی رہے گا طول حرہ کی تقدیر پر بھی،
तौले हुर्रा की, तौले हुर्रा यानी आज़ाद औरत से निकाह करने के जायज़, निकाह करने की कुदरत होने की सूरत में भी हुक्म बाकी रहेगा किस पर? अलल हिल्ल असली, हिल्ल असली पर। हिल्ल असली क्या कि बेटा अगर ये यहाँ पर मफहूम मुखालिफ का एतबार ना करें तो फिर तो हिल्ल असली तो यही है कि कुरान ने यही फरमाया कि कुछ मुहर्रमात का ज़िक्र किया और मुहर्रमात के ज़िक्र के बाद सीधा सीधा फरमा दिया व उहिल्ल लकुम मा वराअ ज़ालिकुम। और तो मा वराअ ज़ालिकुम में बांदी भी तो दाखिल है? क्या वहाँ पर ज़िक्र किया था कि अगर आपको आज़ाद औरत से निकाह करने पर कुदरत हो तब आपके लिए बांदी से निकाह करना हराम मुहर्रमात में ज़िक्र किया क्या? इसे नहीं किया, बल्कि सीधे सीधे क्या फरमा दिया गया? उहिल्ल लकुम मा वराअ ज़ालिकुम। ठीक है ना? तो इस आयत करीमा से हिल्लत ही समझ में आ रही है, उसी हिल्ल असली पर बाकी रहेगा। फरमाते हैं फ़बक़ियल हुक्म अला तक़दीर तौलिल हुर्रा, तो तौले हुर्रा यानी आज़ाद से निकाह करने की कुदरत की तकदीर पर भी हुक्म बाकी रहेगा अलल हिल्ल असली, हिल्ल असली पर। वक़ज़ा फ़िल अमतिल किताबिया, ऐसे ही अमत किताबिया में भी। क्यों बेटा? मुहर्रमात में अमत किताबिया का जिक्र नहीं किया गया ना, बिल्कुल है या किया गया? नहीं, कि बांदी किताबिया बांदी है तो उसके हुर्मत का कौल नहीं किया गया। जब नहीं किया गया और फिर उसके बाद ये फरमा दिया गया व उहिल्ल लकुम मा वराअ ज़ालिकुम, तो इससे ये पता चला कि किताबिया बांदी भी हलाल है, उससे भी निकाह करना सही है, वहाँ पर भी कोई शर्त नहीं है, कुछ नहीं। वल हुर्रा अलल अमती यानी निकाहुल हुर्रती अलल अमती, इसका अत्फ़ है मुहरिम और मुहरिमा पर। यानी सही है आज़ाद औरत से निकाह करना अलल अमती, बांदी पर। बेटा बांदी पहले से है, तो बांदी पहले से है तो आज़ाद औरत से निकाह करना चाह रहा है, बांदी से भी वक्ती करता है और आज़ाद औरत से भी निकाह करना चाह रहा है, तो क्या ये निकाह करना सही है या नहीं है? फरमाते हैं कि आज़ाद औरत से, बांदी मौजूद है, आज़ाद औरत से फिर निकाह करना ये सही है। ठीक है। व अर्बइन मिन हराइरा, और 4 आज़ादों से भी निकाह करना सही है, क्योंकि कुरान ने कह दिया 4 आज़ादों से, 4 आज़ाद औरतों से निकाह करना सही है। फनकिहू मा ताब लकुम मिनन निसाई मसना व सुलासा व रुबाअ, है कि औरतों में से जो हलाल है तुम्हारे लिए उनमें से 2-2 से निकाह करो, 3-3 से, 4-4 से, 2-2, 3-3, 4-4। ये उर्फन बोलते हैं ना कि जैसे कहा जाता है ना आपके तो दोनों हाथों में लड्डू है, तो दोनों हाथों में लड्डू बोला जाता है ना, वाकई दोनों हाथों में लड्डू होते हैं तभी बोला जाता है? नहीं, अरे किसी को खुशी मिल गई, कुछ खुशी मिली, कामयाबी मिली, तो आदमी कह देता है भैया आपके तो दोनों हाथों में लड्डू है, हालांकि होते नहीं, एक में भी लड्डू नहीं होता है, लेकिन कहा जाता है दोनों में। ऐसे ही किसी को 2 इनाम मिले, क्या मिले? कामयाबी पर 2 इनाम मिले, तो आपका साथी आके बोलता है अरे 2-2, तो 2-2 का मतलब क्या? 2 ही है, 4 नहीं है मुराद, या होता है 4? आपके पास 2-2 जुब्बे, तो 2-2 जुब्बे का मतलब 2 ही होते हैं ना, लेकिन बोला क्या जाता है? ठीक है ना? ऐसे कुरान में फरमाया गया मसना, 2-2, 3-3, 4-4, मुराद ये कि 4 तक, 2 औरतें, 3 औरतें, 4 औरतों से निकाह करना ज़रूरत के मुताबिक, बिला ज़रूरत तो ना करे। ठीक है, हाँ, और इंसाफ भी करे तब, ज़रूरत हो और साथ ही साथ उनके माबैन अदल व इंसाफ भी रहे, शराइत रहेंगे इसके साथ। ठीक है, तो 4 औरतों से निकाह करना भी सही है, कुरान ने फरमा दिया। यहाँ पर रवाफिज ने 9 औरतों से निकाह करना जायज़ करार दिया। कितने? रवाफिज ने
9. खवारिज ने 18 का कॉल कर लिया बेटा। कैसे? 2 में 2, 3 में 3, 3 2 5 हो गई। 3 2 5। अरे बात नहीं समझी बात। अरे यानी रवाफिज ने यही कहा कि 2 का मतलब 2 ही है, 3 का मतलब 3 है, तो 3 और 2 कितनी हो गई? उन्होंने सबको जोड़ दिया। 3 2 5 और फिर 4 का मतलब 4, 5 4। तो उन्होंने कहा 9 बीवियों से निकाह करना जायज़, 9 औरतों से निकाह करना जायज़। और इस पर खवारिज ने जो है ना, उन्होंने अपनी अक्ल का मतलब अक्ल पर एतमाद किया और अक्ल का उन्होंने कहा कि देखिए 2 2 3 3 4 4 तकरार पर दलालत है ये। इस पर तो 9 तो वैसी हो गई जैसे कि रवाफिज ने कहा। अब वो कह रहे हैं तकरार है, तो उसी में तकरार, तो 2 2 का मतलब 4 4, 2 2 का मतलब 4, 3 3 का मतलब 6, 4 4 और 6 10 और 4 4 का मतलब 8 18, 10 और 8। तो बेटा खवारिज ने तो कह दिया 18 औरतों से निकाह करना सही है। समझे नहीं? मैंने अपनी बात बता दी कि 4 ही औरतों से निकाह करना। कुरान पाक की ये आयत करीमा तादाद ही को बयान करने के लिए आई है, वरना तो ओहिल्ला लकुम मा वराअ ज़ालिकुम, मुहर्रमात के मा सिवा सब तुम्हारे लिए हलाल हैं। तो सब मा वराअ ज़ालिकुम में मा में उमूम है ना, तो पूरी दुनिया की औरतें तुम्हारे लिए हलाल हैं। 1 लाख से करो, 1 करोड़ से निकाह करो, तो माँ का उमूम ये बता रहा है। ठीक है ना? वो आयत करीमा बेटा जाहिर है। क्या है? जाहिर है इबाहत निकाह में। उसमें तादाद नहीं बताई गई है, तादाद नहीं बताई गई। ये नहीं कहा गया इतनी जायज़ है, इतनी जायज़ है, 1 लाख जायज़, 2 लाख जायज़, कितनी लाख जायज़, कुछ नहीं बताया गया। नफ्स इबाहत तो इबाहत के सिलसिले में तो जाहिर है, लेकिन तादाद नहीं बताई गई। अब ये आयत करीमा देखो, फन के मा ताबा लकुम, इससे इबाहत भी समझ में आ रही है ना, इबाहत निकाह भी समझ में आ रही है। मज़ीद वजाहत बढ़ गई ना इसकी, क्योंकि इसमें तादाद भी बता दी गई। और जो बेटा मज़ीद जो वजाहत में बढ़ जाए, वो ज़ाहिर से के बमुकाबिल वजाहत में जो बढ़ जाए उसी को नस कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? उसूल शाशी में पढ़ा है ना। और ज़ाहिर और नस में जब तारुज़ हो, तो आपने पढ़ा होगा कि वैसे तो ये सबके सब हुक्म को वाजिब करती हैं, लेकिन जब तारुज़ हो जाए तो तारुज़ होने के वक्त में ज़ाहिर को छोड़ा जाएगा, नस पर अमल किया जाएगा। और ज़ाहिर तो बता रहा था क्या? सब हलाल हैं, पूरी दुनिया की औरतें हलाल हैं मुहर्रमात के सिवा। तो ज़ाहिर से ये समझ में आ रहा है कि कोई तादाद नहीं है। और नस ने इबाहत भी बताया, मज़ीद वजाहत तादाद भी बताई है ना। तो ये आयत करीमा फनकिहू मा ताबा लकुम मिनन निसाई मसना व सुलासा व रुबा, ये क्या होगी? नस। क्या होगी? ये नस होगी। अब तारुज़ हो गया इसमें ज़ाहिर में, और तो ज़ाहिर को छोड़ा जाएगा, नस पर अमल किया जाएगा। लिहाजा अहनाफ ने नस ही पर अमल किया। क्या? वो क्या? सिर्फ 4 बीवी। फरमाते हैं व अर्बईन मिन हराइरा, और आज़ाद औरतों में से 4 से निकाह सही है। व इमाइन, ऐसे 4 बांदियों से भी निकाह सही है। फ़कत सिर्फ या तो 4 आज़ाद औरतों से निकाह करना चाहे तो 4 आज़ाद औरतों से भी निकाह कर सकता है, और 4 आज़ाद औरतों से निकाह नहीं कर सकता है, या कर भी सकता है, लेकिन अगर 4 बांदियों से निकाह करना चाहे तो कह रहे हैं कि 4 बांदियों से भी निकाह करना सही। लेकिन ये बेटा ये आज़ाद के हक़ में है। क्या है? आज़ाद के हक़ में। ग़ुलाम के हक़ में वही 2 हो जाएगा, जहाँ पर 4 वहाँ पर 2।
वलिल अब्द निस्फुहा, और गुलाम के लिए इसका निस्फ, 4 का निस्फ कितना होगा? तो 2 से निकाह कर सकता है वो, 4 से नहीं। वहुबला मिन जिना, ऐसी निकाह सही है उस औरत से भी जो हामिला हो गई हो जिना करने की वजह से, जिना से, उससे किसी ने जिना कर लिया, अब जिना की वजह से वो हो गई हामिला। क्या हो गई? हामिला हो गई। अब सोचा कि ये हामिला हो गई, जल्दी इसका भैया निकाह कर दो। अब निकाह अगर कोई करेगा तो उसका निकाह तो सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा? निकाह सही हो जाएगा, लेकिन बेटा वती करना जायज़ नहीं होगा, शौहर का वती करना जायज़ नहीं होगा। क्यों? इसलिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमा दिया है, किस बात से? कि दूसरे की खेती को सैराब करे, है? हर से गैर को सैराब करना लाजिम आएगा यहाँ पर। इसलिए जब तक वज़े हमल ना हो जाए उस वक्त तक, या ये कि इद्दत गुजर जाए उसकी, लेकिन चूंकि हामिला है तो हामिला में तो इद्दत तो वज़े हमल ही है बेटा, तो जब तक वज़े हमल ना हो वती नहीं कर सकता, निकाह हो जाएगा। ठीक है? लेकिन अगर इत्तिफाक से, या हमने इल्लत जो बताई कि वती नहीं कर सकता, आदम वती ना करने की इल्लत वजह हमने क्या बताई? कि दूसरे के पानी के साथ अपने पानी को मखलूत करना है ना? इसलिए जहां पर दूसरे के पानी से अपने पानी का इख्तिलात लाजिम नहीं आए, ये इल्लत लाजिम नहीं आए, तो वहां पर वती करना भी जायज़ हो जाएगा। मसलन हामिला औरत है, जिना की वजह से हामिला हो गई थी, जिना की वजह से हामिला हो गई, अब उसी जानी ही से निकाह किया जा रहा है, इससे तो बेटा उसी जानी ने अगर उसी से निकाह कर लिया तो उसका वती करना हलाल होगा। क्यों? यहां पर इश्तिबाहे माँ नहीं होगा। वजह समझ में आ गई? फरमाते हैं वहुबला मिन जिनन, जिना की वजह से जो हामिला हो गई हो उससे भी निकाह सही है, जायज़ है। वला तू उता, और उससे वती नहीं की जाएगी, हत्ता तदा हमलहा, यहाँ तक कि वो अपने हमल को वज़े हमल कर दे, तो इसके पूरी मुद्दत हमल इसकी इद्दत है ना? व मौतूअते सय्यदिहा, और उस औरत और उस बांदी से भी निकाह सही है जिस बांदी से उसके सरदार ने वती कर ली हो, उसके आका ने वती की, वो मौतूआ है ना? अब वती करने के बाद उसने किसी से उससे बांदी का निकाह करा दिया, निकाह करने की इजाज़त दे दी, तो ऐसी मौतूआ बांदी से निकाह करना सही है। समझे? या अगर किसी बांदी से जिना कर लिया, बांदी से नहीं किसी औरत से जिना कर लिया, बांदी से जिना नहीं होता, जिना कर लिया किसी औरत से, अब जिना करने के बाद उससे निकाह करना सही है। नहीं यार, मर्द से नहीं, औरत से, उस औरत से निकाह करना सही है। फरमाते हैं कि वह मौतूअते सय्यदिहा, और उस मौतूआ से भी निकाह करना सही है जिसके जो मौतूआ हो अपने सरदार की, अपने आका की, यानी जिसके आका ने उससे वती की हो। औ जानिन, या जिससे वती किसी जानी ने कर ली हो, वती हराम के तौर पर। फरमाते हैं ऐ यजूज़ु निकाहो अमतिन वतियाहा सय्यदुहा, उस बांदी से निकाह करना जायज़ है जिससे उसके सरदार ने, आका ने वती की हो। वला यजिबु अला ज़ौज, अब ये मसला क्यों बताया? वो मसला ये है कि भाई बांदी से वती तो की और इसका निकाह आपने कह दिया जायज़ है, तो क्या निकाह क़ब्ले इस्तिब्रा जायज़ है या बादे इस्तिब्रा जायज़ है? क्या है? क़ब्ले इस्तिब्रा जायज़ है या बादे इस्तिब्रा जायज़ है?
تو کہہ رہے ہیں کہ دیکھو اس کو استبرا کا مطلب حیض آ جائے، جس سے یہ یقین ہو جائے کہ یہ حاملہ نہیں ہے، سمجھے نا؟ تو فرماتے ہیں کہ نکاح کرنا صحیح ہے، اور جس سے نکاح کیا گیا جو شوہر ہے اس پر واجب نہیں ہے استبرا، کہ وہ براءت کا اظہار کرے، طلب براءت کرے۔ طلب براءت کا مطلب وہی کہ حیض گزر جائے، یعنی وہ وطی بھی کر سکتا ہے، یہی تو ہے نا، وہ یعنی حیض نہیں بھی آیا ابھی تب بھی وطی کرنا اس کے لیے جائز ہے۔ کیوں؟ وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے بیٹا کہ آقا اس سے باندی سے نکاح کرنے کی اجازت دے رہا ہے نا، تو جب آقا اجازت دے رہا ہے تو اس کا اجازت دینا ہی یہ استبراء کے قائم مقام ہے۔ اگر وہ حاملہ ہوتی تو آقا اس سے نکاح کرنے کی اجازت نہیں دیتا، اس لیے فرمایا کہ یہاں پر آقا کا اجازت دینا ہی استبراء کے قائم مقام ہے، اس لیے شوہر پر استبراء واجب نہیں ہے۔ لیکن واجب نہ ہونے کی نفی کر رہے ہیں، یاد رکھنا، واجب نہ ہونے سے یہ لازم نہیں آتا ہے کہ مستحب بھی نہیں ہے، اس لیے ہمارے فقہاء نے فرمایا مستحب ابھی بھی یہی ہے شوہر کے لیے کہ وہ استبراء کرے، کیا کرے؟ تاکہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے، یقین ہو جائے کہ جب حیض آ جائے گا تو یقین ہو جائے گا کہ ہاں حاملہ نہیں ہے، اس لیے لا یجب کریں، ٹھیک ہے نا، اس لیے استحباب تو باقی رہے گا۔ ولا یجب علی الزوج الاستبراء، زوج پر استبراء واجب نہیں ہوگا۔ وقضا نکاح من وطئها رجل بالزنا، ایسے ہی اس عورت سے بھی نکاح کرنا صحیح ہے جس عورت سے وطی کر لی ہو کسی آدمی نے زنا کے طور پر۔ ولا یجب علی الزوج الاستبراء، اس صورت میں بھی شوہر پر استبراء واجب نہیں ہوگا۔ شوہر پر یعنی استبراء کا مطلب براءت کو طلب کرنا، کہ وہ عورت سے کہے بھی پہلے حیض آ جائے اس کے بعد وطی وغیرہ ہو، ہے نا، یہ کرنا واجب نہیں ہے، بلکہ وہ وطی بھی کر سکتا ہے، لیکن مستحب یہی ہے کہ احتیاط کر لے، ہے ہاں، لیکن واجب نہیں ہے۔ اچھا یہاں پر واجب کیوں نہیں ہے؟ تو بیٹا یہاں پر اس لیے کہ زانی نے تو زنا کیا ہے نا، اگر بالفرض وہ ٹھہر بھی جائے، حمل بھی ٹھہر جائے، پریگننٹ ہو بھی جائے اگر عورت، تب بھی تو حدیث پاک میں فرمایا الولد للفراش وللعاہر الحجر، نبی کریم نے فرمایا کہ ولد کس کا ہوگا؟ فراش کا ہوگا، یعنی وہ شوہر کا ہوگا، نسب اس کا کس سے ثابت ہوگا؟ شوہر سے۔ وللعاہر الحجر، اور زانی کے لیے تو پتھر ہوگا سے، اس بچے کا ثبوت اس سے نہیں ہوگا۔ جب ثبوت اسی سے ہی ہو رہا ہے تو اب ثبوت اسی سے ہونا یہ اس بات کی دلیل ہے کہ یہاں پر اشتباہ ماں کا اعتبار ہے ہی نہیں، یہاں پر تو صرف اسی کا ماں مانا جائے گا، اسی کا پانی مانا جائے گا جس سے نکاح ہوا ہے۔ بات سمجھ میں آ گئی؟ فرماتے ہیں اس لیے استبراء واجب نہیں ہوگا یہاں۔ وقضا نکاح من وطئها رجل بالزنا ولا يجب على الزوج الاستبراء، ٹھیک ہے، بات ہوگی پوری۔ ومن ضمت الى محرمہ، اس کو کل پڑھ